اور इनसे हम कुछ सुनने की कोशिश करेंगे। तो आप तैयार हैं इसके लिए? जी। जी आप तैयार हैं। तो सबसे पहले हम इनका नाम और इनके फादर का नाम पूछना चाहेंगे। व्हाट इज़ योर नेम? My name is Abdul Ahad. यस। व्हाट इज़ योर फादर्स नेम? My father's name is Mohammed Ahmed. वेरी गुड। व्हाट इज़ योर मदर्स नेम? My mother's name is Rihanna Bano. वेरी गुड वेरी गुड। अब इसके बाद हम चाहेंगे कि आप अपने वालिदैन के मुतालिक, जैसे कि आपके वालिद साहब बैठे हुए हैं, एक शायरी सुना दीजिए। वो थे महरूम तालीम से मगर मुझको पढ़ाया है, वो थे महरूम तालीम से मगर मुझको पढ़ाया है, पसीना हद से बढ़कर भी मेरी खातिर बहाया है। खड़ा हूँ आपके आगे जो अपना सर उठाकर मैं, खड़ा हूँ आपके आगे जो अपना सर उठाकर मैं, मेरे वालिद ने मुझको आज इस काबिल बनाया है। माशाअल्लाह, बहुत बढ़िया। आप लोग मस्जिद में हैं तो ताली तो नहीं बजाएंगे, लेकिन सुबहान, अगर जवाब अच्छे आ रहे हैं तो सुबहान अल्लाह कह सकते हैं आप लोग। तो अब हम चाहेंगे कि आप अपनी वालिदा के मुतालिक, अपनी मदर के रिलेटेड भी एक शायरी सुना दीजिए। माँ से बढ़कर और कोई नाम क्या होगा, माँ से बढ़कर और कोई नाम क्या होगा, इस नाम का हमसे एहतराम क्या होगा। और जिनके पैरों के नीचे है जन्नत, जिनके पैरों के नीचे है जन्नत, जरा सोचिए उनके सर का मकाम क्या होगा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। और अब हम आपसे सुनना चाहेंगे कुरान की वो आयत जिसमें अल्लाह ताला ने वालिदैन के मुतालिक बातें इरशाद फरमाई। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ता'बुदू इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैनि इहसाना, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा वला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। चलिए माशाअल्लाह, ठीक। अच्छा, आपने ये आयत जो सुनाई है वक़ज़ा रब्बुका, आप इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी कर सकते हैं। तो आप इस आयत को पढ़िए और साथ में इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी आप बताते जाइए। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ता'बुदू इल्ला इय्याहु, and your Lord has decreed that you worship not except him, wabil walidaini ihsana, and to parents good treatment, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, whether one or both of them reach old age with you, wala taqul lahuma uff, say not to them uff, wala tanharhuma, and do not repel them, waqul lahuma qawlan karima, but speak to them a noble word. बहुत अच्छा, माशाअल्लाह। तो ये आयत भी पढ़िए और उसका साथ में इंग्लिश ट्रांसलेशन भी किया है, इंग्लिश तर्जुमा भी किया है। और अगर इनसे हम सवाल करें उर्दू के लिए तो उर्दू भी बता सकते हैं, लेकिन वक्त की वजह से हम अब आगे और बढ़ते हैं। अब इनसे पूछेंगे कि आपने नाजरा मुकम्मल किया है, तो आप नाजरा मुकम्मल के बाद आगे क्या पढ़ना चाहेंगे? आपने नाजरा मुकम्मल कर लिया है, तो अब आगे क्या पढ़ेंगे? हिफ्ज़ पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे या और कुछ पढ़ेंगे? तो इसके बाद आप क्या पढ़ेंगे? हिफ्ज़। तो आप नाजरा पढ़ने के बाद हिफ्ज़ पढ़ना चाहेंगे। अच्छा, आप हाफिज़ भी बन जाएंगे और इंशाअल्लाह आप ज़रूर बनेंगे हाफिज़। तो हाफिज़ बनने के बाद उसके बाद आप क्या बनना चाहेंगे? कारी। कारी बनना चाहेंगे। तो सिर्फ कारी बनेंगे या उसके साथ आप डॉक्टर भी बनेंगे, पुलिस भी बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, पायलट बनेंगे, उसके साथ कारी और हाफिज़ प्लस क्या बनेंगे आप? पुलिस। पुलिस बनेंगे। तो फिर हमको डरना पड़ेगा कहीं अब्दुल अहद जो है हम ही को ना दौड़ा दे लाठी लेके, ऐसा तो नहीं होगा? पुलिस बनने के बाद कहीं हमको तो नहीं दौड़ा दोगे? नहीं। चलिए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इनका एक जज्बा, एक टारगेट है कि ये कारी बनेंगे, हाफिज़ बनेंगे और इंशाअल्लाह ये पुलिस बनेंगे, इनका इरादा है। तो अब हम और आगे बढ़ के आपसे सवाल करेंगे
کہ آپ گھر میں رہتے ہیں تو آپ کو اپنے گھر میں سب سے زیادہ کون مانتے ہیں؟ بہت اہم سوال ہے، اور ابو بھی بیٹھے ہیں، امی بھی بیٹھی ہیں آپ کی۔ جواب بہت اچھی طرح دینا ہے، پھر گھر پہ آپ کو واپس بھی جانا ہے۔ تو آپ کو سب سے زیادہ ابو مانتے ہیں یا امی مانتی ہیں؟ دونوں۔ دونوں۔ بہت اچھا جواب، بہت اچھا جواب، ماشاء اللہ، بہت اچھا جواب ہے، سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں۔ اور اب اس سے اور آگے ہم بڑھیں گے کہ آپ کو سب سے زیادہ ڈر اپنے ابو سے لگتا ہے یا امی سے لگتا ہے؟ دونوں سے۔ دونوں سے لگتا ہے۔ چلیے یہ پار کر لے گئے۔ ہم 2-3 اور سوال کریں گے، آپ وہ بھی بتا دیجئے گا۔ آپ قرآن کے ہم کو 3 سورتیں سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، بہت بڑھیا۔ تو آپ جو ہے پہلے کلمے کو چھوڑ کے دوسرا کلمہ آپ سنا دیجیے۔ دوسرا کلمہ شہادت۔ شہادت مانے گواہی دینا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ کہہ سکتے ہو، اگر جواب صحیح ہے تو کہہ سکتے ہو۔ تو یہ دوسرا کلمہ تھا، آپ تیسرا چھوڑ کے چوتھا کلمہ سنیں گے، تو آپ چوتھا کلمہ سنائیے۔ چوتھا کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا ذو الجلال والاکرام بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ تھوڑی سی غلطی ہو گئی، ذو الجلال کی ہے۔ اب سب سے آخر میں آتے ہیں، بس 2-3 باتیں اور۔ حروف مدہ کے متعلق ہم پوچھیں گے کہ حروف مدہ کتنے ہیں؟ حروف مدہ 3 ہیں، الف یا واو۔ اچھا، زبر زیر پیش کو کیسے پڑھیں گے؟ جلدی سے پڑھیں گے۔ چلیے بہت اچھی بات ہے۔ عبدالاحد کا جو ٹارگٹ ہے اور جو مشن ہے انشاءاللہ پورا ہوگا۔ حافظ، قاری اور ساتھ میں پلس آپ لوگ دعا کرتے رہیے ان کے لیے۔ اور عبدالاحد جو آج یہاں بیٹھے ہیں اور بہت کم عمر میں انہوں نے ناظرہ مکمل کیا ہے، تو میرا جہاں تک اندازہ ہے ان کی پڑھائی کا جو کریڈٹ ہے یہ زیادہ تو ان کی والدہ کو جاتا ہے، کہ انہوں نے بہت محنت کی اور پابندی کے ساتھ ان کو بھیجا، جاڑا گرمی یہ سب نہیں دیکھا، ان کی آرام کو جو ہے پیچھے رکھ دیا اور بہت پابندی کے ساتھ ان کو بھیجا، تو آج یہ یہاں تک پہنچے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے۔